अस्सलाम वालेकुम बुज़ुर्गों, भाइयों बहनों। हज़रत शमून अलैहिस्सलातु वस्सलाम का किस्सा बयान करूँगी। रवायत है कि हज़रत शमून अलैहिस्सलाम बड़े हक़ परास, ज़बरदस्त, शजा व बहादुर थे। और ये भी एक रवायत से पता चलता है कि इनके बदन पर बाल बहुत ज़्यादा थे, मादन मसाल सर के बालों की, लेकिन अल्लाह ताला ने इनको क़ुव्वत बहुत ज़्यादा अता की थी। और शहर का नाम अमूज़िया है। किनारे दरियाए रोम के इस शहर के बादशाह का नाम फूता था। वो बड़ा काफर था। उसने एक मकान भी आलीशान दरिया के किनारे तैयार कराया था और इस मकान के बड़े बड़े सतून थे और वो इसमें अपना जश्न मनाया करता था। और हज़रत शमून अलैहिस्सलाम 4 महीने हर साल इस बादशाह से जाकर लड़ा करते थे और इस काफर बादशाह का 6000 लश्कर था। हज़रत शमून अलैहिस्सलाम से वो लश्कर भी लड़ा करता था और हज़रत शमून अलैहिस्सलाम चूँकि बड़े बहादुर थे, इसलिए अकेले ही काफर बादशाह के लश्कर में घुसकर हर मर्तबा तकरीबन 1000 इसके फ़ौजी मार आते थे और कसीर तादाद में मजरूह कर आते थे। और फिर इसके बाद वो अपने घर में बैठकर अल्लाह की इबादत करते थे और 4 महीने बराबर खल्क़े खुदा की ज़ियाफ़त भी बहुत करते थे। और अल्लाह ताला इन काफरों पर हमेशा इनको गालिब रखता था और इसी वजह से तमाम काफर इनसे आजिज़ रहते थे। और एक रवायत से ये मालूम होता है कि हज़रत शमून अलैहिस्सलाम की बीवी बड़ी नेक बख्त और पारसा थी। एक दिन काफरों ने आपस में सलाह की कि हज़रत शमून की बीवी को कुछ फ़रेब दिया जाए। तब बादशाह अमूज़िया ने करीब करके किसी शख्स को मख्फ़ा शमून की बीवी के पास भेजा। उसने कहा, ए बीबी, हम देखते हैं कि शमून तुम्हारी तरफ रग़बत नहीं करते हैं और इनका ख्याल किसी गैर की तरफ है। तुम अगर एक काम करो कि इनको किसी तरह मार डालो तो हमारा बादशाह अमूज़िया तुमसे निकाह करेगा, फिर तुम बहुत ही आराम से रहोगी और तख्त व सल्तनत भी तुमको मिलेगी, फिर तुम बादशाह ही करोगी। बस औरत नाकसल अक्ल ने दुनिया की तबाह से कहा कि जो तुम्हारा बादशाह हुक्म करेगा मैं बसिरो चश्मा इसको बजा लाऊंगी। तब उसने एक रस्सी इसको दी कि जब हज़रत शमून रात को सो जाएं तुम इस रस्सी से बांध रखना और फिर हमको ख़बर देना। हम इसी हालत में बादशाह के पास ले जाएंगे और वहीं इनको मार डालेंगे। बस मरदूद के कहने से हज़रत शमून की बीवी ने अपने पास रस्सी छुपा कर रखी। जब रात हो गई और हज़रत शमून सो गए, बीवी ने इनको नींद की हालत में बांधना शुरू किया। अचानक वो नींद से बेहदार हो गए और उन्होंने अपने हाथ पांव बंधे देखे रस्सी को तोड़ डाला और अपनी बीवी से पूछा कि किसने मुझे बांधा था। वो बोली कि मैंने खुद ही बांधा था। हज़रत शमून ने फिर कहा, तुमने मुझे क्यों बांधा था? वो बोली कि मैं तुम्हारा ज़ोर आजमाती थी कि तुम्हारे अंदर ज़ोर है या नहीं, और मैं ये देखना चाहती थी कि कोई दुश्मन तुमसे लड़ सकता है या नहीं। ये सुनकर हज़रत शमून ने कहा, तुम खातर जमा रखो, कोई दुश्मन अल्लाह के फजल से हमसे ज़ोर में बढ़ नहीं सकता। फिर 4 महीने के बाद हज़रत शमून इस शहर में फी सबीलिल्लाह के वास्ते गए और फिर वहाँ से लड़ाई फतह करके वापस तशरीफ़ ले आए। फिर बादशाह अमूज़िया ने हज़रत शमून की बीवी के पास लोगों को भेजा। वो बोली, मैंने इसको बांधा था लेकिन वो बड़ा ही ज़ोर आवर है, उसने इस रस्सी को तोड़ डाला। तुम लोग बादशाह से जाकर कहो। चुनाचा वो लोग फिर वापस बादशाह के पास गए और बादशाह से कहा। फिर बादशाह ने बहुत सा माल और दौलत देकर और एक लोहे की जंजीर शमून की बीवी के पास भेज दी कि आप इसको बांध रखना और फिर फ़ौरन मुझको ख़बर देना। बस दूसरे दिन हज़रत शमून को इनकी बीवी ने लोहे की जंजीर से बांधा। जब हज़रत शमून नींद से बेदार हुए तो उन्होंने अपने हाथ पाँव फिर जंजीर में बंधे देखे। ये देखते ही उन्होंने अपने हाथ पाँव हिलाए तो वो जंजीर टूट गई। फिर इसकी खबर बादशाह को पहुँची। बादशाह अमूज़िया बोला कि लोहे की जंजीर से और कोई चीज़ मजबूत नहीं है, आखिर इसके बांधने के वास्ते क्या भेजूँ? अब तो सूरत यही है कि इससे कहो कि जिस तरह हो सके इसको मेरे पास भेज दो। फिर उन्होंने हज़रत शमून अलैहिस्सलाम की बीवी से जाकर कहा। वो बोली, बहुत अच्छा, कुछ तदबीर करूँगी और फिर आपको कहला भेजूँगी, आप सब खातर जमा रखिए। एक दिन शमून लड़ाई से वापस घर में आए और अपनी बीवी से हर तरह की बातें करने लगे। इनकी बीवी ने कहा, ऐ साहिब, तुमको अल्लाह ताला ने बहुत ज़ोर दिया है, अब तुम हमको ये बताओ कि ऐसी कोई चीज़ भी है कि इससे तुमको बांध कर रख सके और तुम इसको बावजूद ज़ोर आजमाई के तोड़ न सको। सुनकर हज़रत शमून ने कहा कि तुम्हारे इससे क्या मतलब है और ये चीज़ तुम क्यों पूछती हो? वो बोली, मैं पूछती हूँ कि तुमसे कोई और ज़ोर आवर है या नहीं।
یہ سن کر حضرت شمعون نے کہا مجھ کو ایک چیز سے باندھ سکتی ہو، یعنی میرے سر کے بالوں سے یا بدن کے بالوں سے، اس کو میں نہیں توڑ سکتا۔ یہ سن کر ان کی بیوی نے شب کو نیند کی حالت میں ان کے سر اور بدن کے بال تراش کر رسی بٹ کر دست و پا ان کے مضبوط باندھے۔ انہوں نے نیند سے اٹھ کر اپنی بیوی سے پوچھا کہ ارے مجھے کس نے اس طرح سے باندھا ہے؟ ان کی بیوی بولی کہ میں نے باندھا ہے، اور میں تمہاری قوت آزماتی ہوں کہ کوئی دشمن بھی آپ کو باندھ کر نہیں رکھ سکتا، لیکن اللہ کی مرضی کو میں نہیں کہتی ہوں۔ حضرت شمعون نے اپنی بیوی سے کہا کہ آؤ میرے بند کھولو۔ وہ بولی کہ کئی دفعہ میں نے آپ کو باندھا، آپ نے اپنی قوت بازو سے کھولا تھا، اس دفعہ مجھے کیوں بلاتے ہو؟ اس کے جواب میں حضرت شمعون نے کہا اگر میں ہلوں اور زور لگاؤں گا تو میرے تمام بدن کی ہڈیاں درہم برہم ہو جائیں گی۔ بس ان کی بیوی نے جب دریافت کیا کہ بال کے بند توڑنے کی ان کو طاقت نہ رہی، پھر بادشاہ اموزیہ کو خبر دی۔ یہ سنتے ہی اس ملعون نے 1000 مرد جنگی شاطر سوار بھیجے۔ انہوں نے آ کر حضرت شمعون علیہ السلام کے ہاتھ پیر ناک کان کاٹ کر اور ان کی آنکھیں اور زبان نکال کر اور اونٹ پر لاد کر ان کافروں نے بادشاہ کے پاس حاضر کیا، اور سب کافر کہنے لگے کہ اب ہم سب شمعون سے محفوظ ہو گئے۔ جب ان کو بھی دست و پا اور زبان کٹی ہوئی اور آنکھیں نکلی ہوئی، صرف ان کا دھڑ باقی تھا، بادشاہ اموزیہ کے سامنے لے جا کر رکھا تو کوئی شخص ان کافروں سے کہنے لگا کہ میرے باپ کو اس نے مار ڈالا ہے، اور کسی نے کہا کہ میرے بھائی کو اس نے مار ڈالا ہے، اور پھر ہر شخص دعوے کرنے لگا۔ اور جب دیکھا کہ ابھی دھڑ میں کچھ معمولی سی رقم باقی ہے تو سب کے سب کہنے لگے کہ اس کو کسی شدید عذاب میں ڈال کر بالکل مار ڈالو۔ سب کافروں نے مشورہ کیا کہ اس کو دریا کے کنارے لے جا کر بلا خانہ پر سے ان کو دریا میں گرا دو۔ چنانچہ انہوں نے ایسا ہی کیا۔ جب حضرت شمعون کا دھڑ دریا میں گرایا تو اسی وقت حضرت جبرائیل علیہ السلام اللہ کے حکم سے آئے اور حضرت شمعون کے دھڑ کو جو ابھی ہوا پر ہی تھا اٹھا لیا، اور جو کچھ اعضاء ان کے دھڑ سے علیحدہ کر دیے گئے تھے وہ سب اعضاء اللہ کی قدرت کاملہ سے اپنی اپنی جگہ پر آ کر نصب ہو گئے۔ پھر جب وہ کٹے ہوئے اعضاء حضرت شمعون کے ٹھیک ہو گئے تو پھر حضرت جبرائیل علیہ السلام نے حضرت شمعون علیہ سے کہا کہ اے شمعون علیہ السلام، اللہ نے تم کو بہت قوت و طاقت دی ہے، اللہ کا نام لے کر کھڑے ہو جاؤ۔ اور پھر اس ملعون کے مکان کا ستون پکڑ کر تمام حصار اور مکانوں کی بنیادوں کو کھود کر اس دریا میں ڈال دیا، اور اس طرح کہ کیا کوئی منتافس اور شہر کا نام و نشان باقی نہ رہا۔ اور پھر اللہ کا شکر بجا لائے اور اپنے گھر پر جا کر اپنی بیوی کو مار ڈالنے کا قصد کیا۔ اللہ کے حکم سے حضرت جبرائیل آئے اور کہا اللہ تم کو فرماتا ہے کہ اپنی بیوی کو مت مارو اور کوئی اذیت بھی مت دو، کیونکہ اس نے نادانی سے بادشاہ اموزیہ کی صلاح سے تم کو باندھ کر اس کے حوالے کیا تھا۔ چونکہ عورت ناقص العقل ہوتی ہے، تم اس کی یہ تقصیر معاف کرو اور اس کے ساتھ نیک سلوک کرو، اللہ مالک ہے۔ یہاں تک تو یہ واقعہ قصص الانبیاء میں حضرت شمعون کا بیان کیا گیا، اور بعض تاریخ کی کتابوں میں اور بعض تفسیروں میں جیسے تفسیر مرادیہ اور جامع التواریخ میں شمعون کو بنی کر کے نہیں لکھا ہے، بلکہ بلاد و عرب میں بنی اسرائیل میں شمعون نام ایک عابد و زاہد پارسا تھا۔ اولاً اس کو اللہ تعالیٰ نے بہت زور دیا تھا اور اس کی نیک کاری اور نیک نیتی کے سبب ثانیہ 1000 مہینے کی عمر اس کو بخشی، اور وہ 1000 مہینے تک روزے رکھتے تھے اور شب و زور عبادت کرتے تھے اور کافروں سے جہاد کرتے تھے، اور وہ ہر وقت نیک کام کرتے تھے جو ثواب کا باعث ہوتے تھے۔ ایک دن ان کی بیوی نے کافروں سے صلاح سے کافروں کے ہاتھوں سے ان کو مار ڈالا، اور جس کا ذکر تفسیر مرادیہ میں یہ لکھا ہے۔ میں اسی پر اس واقعے کو اکتفا کرتی ہوں۔ آمین یا رب العالمین۔